मिनी लंदन मीरपुर में सबसे बड़ा आज़ाद कश्मीर का लग्जरी शॉपिंग मॉल, जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता मॉल ऑफ मीरपुर, बैनुल-अक़वामी मियार के साथ साथ ज़लज़ला प्रूफ जदीद इमारत, मीरपुर के दिल चौक शहीदा से चंद कदमों के फासले पर, रूफ टॉप रेस्टोरेंट, सेंट्रल एयर कंडीशनर, हाई स्पीड एस्कुलेटर्स, फूड कोर्ट, मल्टीनेशनल ब्रांड्स, बेसमेंट एंड ओपन पार्किंग, सिक्योरिटी सिस्टम, किड्स प्ले एरिया, लेडीज एंड जेंट फिटनेस सेंटर, कंपल्सरी वाईफाई, लॉबीज एंड सिटिंग स्पेस, हाई स्पीड लिफ्ट्स, जिम्नेजियम, रूफटॉप स्विमिंग पूल, रूफटॉप रेस्टोरेंट, रिपब्लिश रिमूविंग सर्विसेज के साथ साथ 3 साल के इंतहाई कम मुद्दत में मुकम्मल किया जाएगा। अब मीरपुर की आवाम खसूसन तारकीन वतन को जदीद तरीन सहूलियात के लिए इस्लामाबाद, रावलपिंडी या लाहौर के शॉपिंग मॉल्स का रुख नहीं करना पड़ेगा। जी बिल्कुल, जहां मिनी लंदन की बात आती है वहीं पर हम बात करेंगे दी मॉल ऑफ मीरपुर की, जो इसका आज संग बुनियाद रखा जा रहा है। ये एक जदीद जो है मियारी जो है कंस्ट्रक्शन कंपनी है जिसके ज़ेरे एहतमाम जिसको ये ठेका दिया गया है। बैनुल-अक़वामी मियार के मुताबिक इसका जो है वो फाउंडेशन बनाया जाएगा। उसके अलावा ये जो है जदीद शॉपिंग मॉल यहाँ पर तमीर होगा। मीरपुर में फ़र्स्ट टाइम ये चौक शहीदा, जिसे मीरपुर का दिल भी कहा जाता है, उससे चंद कदम के फासलों पर यह वाक़या। हमारे साथ इस वक्त दी मॉल ऑफ मीरपुर के CEO शुजात सलीम साहब मौजूद हैं। उनसे बात करेंगे कि इस हवाले से ये क्या पैगाम देंगे। बेसिकली ये हमारा तो एक्सपोजर था प्रोजेक्ट्स का और शॉपिंग मॉल्स का, और इसके अलावा जो आर्केड्स वगैरह इनका एक्सपोजर था, ठीक है। लेकिन जब हमारे साथ लोकल एसोसिएशन डेवलप हुई चोई नवीस साहब के साथ, जो प्लॉट के ऑनर हैं, ठीक है, और हमारी पूरी टीम ने एफर्ट्स की, क्यों ना इस शहर को जो एक लोकल एक मोनोपोली बनी हुई है कि हर दूसरा जो प्लॉट है उसके ऊपर प्लाजा खड़ा किया जा रहा है और उसमें ऑनरशिप के बगैर जो है वो रेंटल के ऊपर ऑफर्स की जाती हैं दुकानें वगैरह, ठीक है, क्यों ना इसको ख़त्म किया जा सके और एक अच्छा प्रोजेक्ट जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक हो वो बनाया जाए, ठीक है। तो हम इस हवाले से जो ऑलरेडी एक्सपीरियंस थे और एक्सपोजर था, तो हमने इसको वेलकम किया और हमने इनके साथ एसोसिएशन बना के और पार्टनरशिप के तहत इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हम इसमें आए, ठीक है। और हमने जितने भी इंटरनेशनल बायलाज हैं जो शॉपिंग मॉल के होते हैं उनको हमने पूरा करते हुए इस प्रोजेक्ट को डिज़ाइन किया। जितने भी लोकल बायलाज थे MD और बल्दिया के, उनको फॉलो किया और उनको फॉलो करते हुए हमने इसकी आर्किटेक्चरल प्लानिंग की और इसकी स्ट्रक्चर डिज़ाइनिंग की, ठीक है। अब हम इसकी एग्जीक्यूशन फेज़ में जा रहे हैं, जिसमें हम आज हमारी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी है, जिसके ऊपर हम लोगों को हमने इनवाइट किया है ताकि वो शहर के बासी होने के नाते, इस रियासत के बाशिंदे होने के नाते इस प्रोजेक्ट में स्टेक होल्डर बने। इससे पहले आपका कोई तजर्बा है इस तरह का मॉल बनाने का? सर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मॉल्स का भी तजर्बा है। हम UAE से लेके पूरे पाकिस्तान में बड़े शहरों में हमारे प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी गोइंग ऑन है और इसके अलावा हमने हाउसिंग में भी काफ़ी काम किया हुआ है। इसके अलावा हम पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से एक रजिस्टर्ड फर्म भी हैं, ठीक है। हमारा बेसिकली ये ग्रुप ऑफ कंपनीज़ है, वर्ल्डिंग ग्रुप ऑफ कंपनीज़, ठीक है। इसके तहत हम ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स जॉइंट वेंचर्स में और सोल ऑनरशिप में कर रहे हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्टर भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें इसका एक्सपोजर भी है और हमें इसका एक्सपीरियंस भी है। बिल्कुल जी, यहाँ पर हमारे साथ चोई नवीद साहब मौजूद हैं जो कि डायरेक्टर हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मीरपुर में रह के आपने बेशुमार प्लाजे वगैरह देखे, जैसा कि हमारी आपसे बात हुई, जितना आप खर्चा कर रहे हैं, फाउंडेशन बना रहे हैं एक इंटरनेशनल लेवल पे, तो क्यों ज़रूरत पड़ी कि इंटरनेशनल लेवल की? यहाँ पे तो बेशुमार प्लाजे बने हुए हैं, किराए मिल रहे हैं लोगों को, आपके जहन में ये नहीं आया कि इतना खर्चा क्यों करें? बेसिकली तो जो ये खर्चा करने की ज़रूरत इसलिए है कि जो भी लोग आपके साथ इन्वॉल्व होंगे इस बिज़नेस में, उनकी सिक्योरिटी, उनकी लाइफ, ये आप ज़लज़ले की उसमें रेंज में है, उसके लिए ये ज़रूरी है कि ये हर शख्स को करना चाहिए। चलें, हमने स्टार्ट किया है, अब आगे लोग भी इस पे गौर करेंगे, घरों की तामीर में, प्लाज़ों की तामीर में। दूसरा हमें ये था कि जो हमारे बाहर से लोग आते हैं इंग्लैंड से, मीरपुर बेस्ड, उनके लिए काफ़ी मुश्किलात यहाँ पे होती हैं। कभी उन्हें इस्लामाबाद जाना पड़ता है शॉपिंग के लिए, पिंडी जाना पड़ता है। हम कोशिश कर रहे हैं कि ब्रांड्स जितने हैं उनको हम अंडर वन रूफ़ इस जगह पे लाएं। जब वो इधर आ जाएं तो यहाँ पे शॉपिंग भी उनको इधर अपने शहर में मुयस्सर आएगी, रिहाइश भी बेहतरीन देंगे उनको फ्लैट्स की शक्ल में, विद सिक्योरिटी, यस, विद सिक्योरिटी और सर्विसेज तमाम किस्म की, 24/7 बिजली, गैस, हर चीज़। और अगर कोई ऐसी फैमिली आती है जिसको कोई प्रॉब्लम है, जिसका यहाँ पे कोई रिश्तेदार नहीं है, उनको हम पिक एंड ड्रॉप भी देंगे एयरपोर्ट तक।
اور بھی ان کی جو ضروریات ہیں ان کا خیال رکھیں گے۔ اس کا کیا سسٹم ہوگا؟ اگر کوئی بکنگ کروانا چاہتا ہے بیرون ملک میں بیٹھا ہوا ہے تو کوئی آن لائن سسٹم بھی آپ رکھیں گے؟ ہماری بالکل آن لائن ہے سسٹم موجود، آفس ہمارا سیلز آفس یہاں پہ ہے، رابطہ کریں ہمارے اس میں ہم نیٹ پہ بھی ہیں، وہاں پہ چیک کریں، اپنے اب ہماری سائٹ پہ آئیں، اپنی سلیکشن کریں اور آن لائن ہم سے وہ بکنگ کروا سکتے ہیں۔ بالکل جی ناظرین، آن لائن بھی آپ کروا سکتے ہیں، ان کی ویب سائٹ بھی جو ہے وہ آپ کو بتاتے چلیں www.mallofmirpur.com جو ہے ان کی ویب سائٹ ہے۔ ہمارے ساتھ ڈائریکٹر جو ہیں جناب بابر صاحب مارکیٹنگ منیجر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، مارکیٹنگ تو ہم نے ابھی ویسے ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے شروع ہی نہیں کی۔ ابھی تک تو یہ تھا کہ ہمارا صرف وہ جو آفس ہے وہ تیار ہوا ہے، لیکن لوگ جو ہیں اس کے باوجود بھی جو فیڈ بیک آ رہی ہے وہ ان ایکسپیکٹڈ ہے، یعنی ہماری توقعات سے بھی بہت زیادہ ہے۔ لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ یہ ایک باقاعدہ ایک پری ریسرچ کر کے اور ایک مارکیٹ انالیسس کرنے کے بعد ہم نے یہ پروجیکٹ لانچ کیا ہے، تو اس میں ہم نے جو میرپور کی مارکیٹ کے اندر جو ڈیفیشنسیز تھیں، جو یہاں پہ پرابلمس تھیں، ہم نے اس کو پہلے نوٹ کیا اور پھر ہم ایک جو پلان لے کے آئے ہیں اس میں ہم نے ان ڈیفیشنسیز کو ختم کیا ہے۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے میرپور کے اندر جتنے بھی یہاں پہ نارمل روٹین میں شاپنگ مال بنے ہوئے ہیں، مال تو نہیں ہیں، پلازے بنے ہوئے ہیں روٹین کے، لیکن اس میں کہیں پہ بھی پارکنگ کا کوئی ارینجمنٹ نہیں ہے، اور پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ اس میں کنجسٹڈ ماحول ہے، وہ انوائرمنٹ نہیں ہوتا۔ ہمارے صاحب کنسٹرکشن کے حوالے سے کیا بتائیں گے آپ کہ آپ کی کمپنی ہے جو وہ انٹرنیشنل لیول کا میرپور میں بنانے جا رہی ہے؟ میرپور جہاں ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ منگلا ڈیم کے بالکل نزدیک ہے، تو یہاں پر زلزلے بھی آتے ہیں، زمین سرکتی بھی ہے، اس حوالے سے کیا آپ نے کوئی لائے عمل کیا ہے یا اس کے پروجیکٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مال آف میرپور کے حوالے سے، کنسٹرکشن کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جتنے بھی آرکیٹیکچرل پلانز ہیں، اسٹرکچرل پلانز ہیں ہمارے، ان کو جتنے بھی انٹرنیشنل بائی لاز ہیں انجینئرنگ کے اور کنسٹرکشن کے، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزائن کیا گیا ہے، اور جتنی بھی ارتھ کوئک جو ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے جس جو ہے وہ سیسمک سروے کے حساب سے سارا یہ ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اور جو ہماری فالٹ لائن ہے اسلام آباد سے لے کر کشمیر کو، اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ ہمیں وی آلریڈی نو کہ یہ جو ہے ہمارا یہ پورا ایریا جو ہے فالٹ لائن کے اوپر ہے، تو یہ سیسمک سروے کے حساب سے جو اپنا آرکیٹیکچرل پلان ہے، اسٹرکچرل پلان ہے، اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ ہم جتنے بھی وہ انجینئرنگ کے سٹینڈرڈز ہیں ان کو فالو کرتے ہوئے اپنے جو کلائنٹس ہیں، اپنے کسٹمرز ہیں، ان کو یہ مال ڈیلیور کریں گے۔ تو یہ بتائیں کہ اب تک کتنے بندے ہیں جو وہ ایڈوانس میں جو ہے بکنگ آپ کے پاس کروا چکے ہیں؟ اس وقت تک الحمدللہ تقریباً جو گراؤنڈ فلور ہے تقریباً 70% ہو گئی ہے، اور ہمیں اتنی امید نہیں تھی جتنا ہمیں رسپانس مل رہا، اور ہم نے دیکھا پورا بازار میں ہم نے کہیں بورڈ نہیں لگایا ہوا، نہ ہم نے کہیں کوئی ایڈورٹائزمنٹ کی ہے، خالی دفتر کھولا ہے، دفتر میں بیٹھے ہیں، اور ابھی ہم نے گراؤنڈ سرمنی کی ہے، اس کے بعد ایڈورٹائزمنٹ کریں گے کوٹلی میں، چکسواری میں، ڈڈیال میں، شہر میں، باقی جگہوں پر، مگر اس سے پہلے جو رسپانس ہمیں بہت اچھا ملا۔ امیر صاحب نے یہاں دعوت دی ہے تو میں نے ان سے کہا کہ یہاں اپنے اپنے جو جیسے معلوم ہوتا ہے اسی طرح ہوگا، کہتے ہیں اسی طرح۔ میں نے کہا مجھے بھی پھر کوئی دو تاکہ میں اس کا وزٹ کروں، دیکھ لوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ پوری دنیا سے جو ہمارے کشمیری ہیں وہ یہاں پہنچیں گے، اور ہمیں خوشی ہے، اور وہ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں جو میرپور کو ڈیولپ کرتے ہیں۔ اس لیے ایک اچھا موقع ہے کہ اپنے شہر میں جو لوگ ہمارے کشمیری تارکین وطن پاکستان اور دوسرے پنجاب کے علاقوں میں انویسٹمنٹ کرتے تھے، ان کو سنہری موقع ملا ہے کہ وہ اپنے علاقے میں، اپنے شہر میں جو ہے انویسٹ کر سکتے ہیں، اپنے گھر کے قریب، اور یہاں پر آ کر اپنی رہائش بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ شاپنگ سینٹر اور کسی بھی قسم کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے یہاں پر ہماری جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ایئرپورٹ سے گھر آنے تک اور گھر سے ایئرپورٹ جانے تک تارکین وطن کو یہ تمام سہولیات ان کو میسر ہوں گی۔ اس کے علاوہ جدید دور ہے جہاں پر وائی فائی کا دور ہے یا جمز کا، وہ بھی اس پلازے کے اندر ہر چیز جو ہے شاپنگ مال کے اندر ان کو ملے گی۔ اس لیے لوگ ایک بار آئیں، ان کے آفس میں وزٹ کریں، اور یہاں پر آ کر جو ہے اپنی پسند کا فلیٹ یا اگر کوئی دکان بک کروانا چاہتے ہیں تو سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان فیصل گلزار کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔